अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आफ़ताब फांबड़ा और आप देख रहे हैं फांबड़ा टीवी। आज का दिन अदालती तारीख़ का फिर एक बड़ा अहम दिन था, जिसमें पीटीआई की पिटीशन लगी हुई थी सुप्रीम कोर्ट के बेंच के सामने, 5 रुकनी बेंच के सामने, जिस बेंच में से एक जज साहब अमीनुद्दीन बेंच से अलहदा हो गए, चूँकि वो काजी फ़ाइज़ ईसा के एक बेंच में उन्होंने एक फ़ैसले पे दस्तखत किए थे जो 2-1 से फ़ैसला जारी हुआ, जिसमें जस्टिस शाहिद वहीद ने इख्तलाफी नोट भी लिखा उसमें, और बड़ा वैलिड नोट था। बहरहाल उस पर भी बात हो सकती है और अक्सरियती फ़ैसले पे भी बात हो सकती है। बहरहाल वो बेंच टूट गया, केस की समाअत अगले दिन तक चली गई। अब अगर बेंच नया बनेगा तो फिर दोबारा उसके ऊपर समाअत शुरू होगी, फिर ए से शुरू होगी और सी तक जाएगी, तो ये बड़ा टाइम टेकिंग जॉब है। बहरहाल ये तो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस जो हैं वही फ़ैसला करेंगे कि क्या वो 4 रुकनी बेंच वही सुनेगा, चूँकि उन्होंने इस केस को मुकम्मल तौर पे सुन लिया है। अब शायद एक आध दिन में उसका फ़ैसला आने वाला है, तो अगर तो वही केस वही बेंच सुनेगा, 4 रुकनी बेंच, तो फिर आसानी होगी और फ़ैसला जल्दी आ सकेगा और ये कैओस जो मुल्क में है ये जल्दी ख़त्म हो जाएगा। लेकिन अगर बेंच को दोबारा बनाया गया तो फिर शायद इसमें थोड़ा और टाइम लग जाए, जो मुल्क के लिए ऐसी सूरत हाल में बेहतर नहीं है। लेकिन जजों में जो इख्तलाफ राय भी होता है वो उसको आवाम के सामने लेके नहीं आते, बल्कि वो उसको रिज़ॉल्व करते हैं अपने ही अंदर वहाँ पे। और ये अफसोसनाक बात है कि वो इख्तलाफ जो था वो इख्तलाफ राय नहीं, बल्कि वो थोड़ा इससे ज़्यादा हो के सामने आया है, जिसके ऊपर आज हम लोग भी बात कर रहे हैं और लोग भी बात कर रहे हैं। बल्कि ख्वाजा आसिफ ने प्रेस में ये कहा कि जजों को चाहिए कि सियासत हमारे पे छोड़ दें, वो अपना काम करें, तो ये नौबत नहीं आनी चाहिए थी। बहरहाल इस सारे अमल से जो जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा का फ़ैसला है उसके हवाले से काम था, जो एहतराम है उसमें कुछ कमी आई। ये नहीं होना चाहिए था, क्योंकि आवाम को इंसाफ किसी और जगह से ना मिले तो वो अदलिया की तरफ आते हैं और कहते हैं कि ये हमारी वो आखिरी जो अपील है वो अदलिया के सामने आती है और वहाँ से उन्हें इंसाफ मिलता है। लेकिन अगर वहाँ पे कोई पॉलिटिकल बात शुरू हो जाए तो फिर थोड़ा उनके एहतराम में कमी आ जाएगी। ये नहीं होना चाहिए था। जो फ़ैसला काजी फ़ाइज़ ईसा वाले बेंच ने किया, जो मेडिकल में दाखिला बच्चे लेते हैं, स्टूडेंट्स लेते हैं, तो उन्हें क्या 20 इजाफी नंबर मिलने चाहिए हाफ़िज़ कुरान के लिए या नहीं, असल जो केस था वो ये था। लेकिन जो उसका फ़ैसला आया वो केस ही नहीं था। और ये जस्टिस शाहिद वहीद ने अपने इख्तलाफी नोट में ये सारा लिखा और उन्होंने इख्तलाफ किया कि केस और था, ये चीज़ तो हमारे सामने ही नहीं थी। जो बात मैं करना चाह रहा हूँ यहाँ पे, जो असल बात है वो ये है कि अगर इस वक्त इंतखाबात नहीं होते तो फिर शायद ना हो सकें, क्योंकि जब एक मरतबा या आइन के दायरे से बाहर कोई निकल जाए गवर्नमेंट या कोई इदारा या कोई भी, तो दोबारा उस दायरे में आना जो है वो बड़ा मुश्किल होता है और उसमें कई किस्म की उन्हें खौफ होता है और कई किस्म के मसाइल पैदा होते हैं दोबारा उसमें आने के लिए। सो इसलिए कोशिश तो ये होनी चाहिए कि उस दायरे से बाहर ना निकला जाए। लेकिन अगर कोई बाहर निकल जाए तो फिर बहुत मुश्किल होगी। वकला की तंजीमों ने, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने और हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने इस बात पे एक वाज़ेह स्टैंड लिया है और वो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की साइड पे खड़े हैं और वो इस साइड पे खड़े हैं कि आइन
اور قانون کی پاسداری ہونی چاہیے، اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کا احترام بھی ہونا چاہیے اور ان کے فیصلوں کو پذیرائی ملنی چاہیے۔ ایسا نہیں ہو سکتا، نہ ہونا چاہیے کہ سپریم کورٹ کوئی فیصلہ کرے اور ان ججز کے فیصلوں کو ردی کی ٹوکری میں پھینک دیا جائے۔ جب دل چاہے آپ ان کو ایکسیپٹ کر لیں، جب دل چاہے آپ ان سے انکاری ہو جائیں کہ ہم نہیں مانتے۔ تو یہ نہیں ہونا چاہیے، اس سے ملک چلتے نہیں ہیں۔ اب ایک اور ایشو ہے جس پہ میں بات کروں گا، وہ یہ ہے کہ الیکشن کمیشن نے 8 اکتوبر ہی ڈیٹ دے دی ہے کے پی کی اسمبلی کے انتخابات کی۔ پہلے تو یہ ہے کہ کیا وہ 8 اکتوبر دے سکتے ہیں ڈیٹ جو انہوں نے دی ہے؟ پہلے ان کا سٹانس اور تھا، وہ کہہ رہے تھے کہ یہ گورنر کا اختیار ہے اور گورنر نے ڈیٹ دینی ہے۔ اب انہوں نے آج خود ڈیٹ دے دی۔ تو اس لیے جو الیکشن کمیشن ہے وہ بھی محسوس ہوتا ہے کہ کچھ ہاتھوں میں پلے کر رہا ہے۔ پھر یہ 8 ہی اکتوبر کیوں؟ شاید سپٹمبر میں موجودہ چیف جسٹس ریٹائر ہو جائیں گے اور شاید صدر پاکستان بھی، اور اس کے بعد اکتوبر میں کوئی اور چیف جسٹس آ جائیں گے۔ چونکہ اگر اب انتخابات نہیں ہوتے تو میرا یہ خیال ہے اور عام لوگ ہیں ان کا یہ خیال ہے کہ پھر اکتوبر میں بھی انتخابات نہیں ہوں گے۔ چونکہ انتخابات کو روکا تو اس لیے جا رہا ہے کہ عمران خان بہت زیادہ پاپولر ہے اور اس کی پاپولیرٹی کا مقابلہ کرنا مشکل ہو رہا ہے۔ تو اب جیتیں گے نہیں، یہ خوف سوار ہے سر پہ کہ اگر جیتیں گے نہیں تو پھر عمران خان جیت کے آئے گا تو پھر وہ ہمارے ساتھ کیا کرے گا۔ یہ کئی قسم کے خوف ہیں، اور یہ صرف ایک حکومت کو نہیں، ظاہر ہے بہت سارے کرپٹ مافیاز جو ہیں ان سبھی کو پریشانی لاحق ہے کہ عمران خان اگر اقتدار میں آ جائے گا تو پھر کرپٹ مافیاز جو ہیں وہ کیا کریں گے۔ تو یہ ایک پلاننگ ہے، اور اس پلاننگ کے تحت محسوس یہ ہوتا ہے کہ گورنمنٹ کی پلاننگ یہ ہو سکتی ہے کہ سپٹمبر کے بعد اکتوبر میں ایک تھوڑا سا نیا سیناریو ہوگا، اور اس سیناریو میں وہ ایمرجنسی نافذ کر کے 2 سال کے لیے انتخابات مزید ملتوی کر سکیں گے، یعنی اپنے اقتدار کو عدالتی احکامات کے ذریعے 2 سال کے لیے ٹول دے سکیں گے۔ لیکن آخر کیا ہوگا؟ اگر 2 سال کے بعد انتخابات ہوتے ہیں تو 2 سال کے بعد انتخابات کی صورت میں پھر پی ٹی آئی اقتدار میں آ جاتی ہے تو پھر کیا کریں گے؟ یعنی اگر خوف یہی ہے تو پھر کیا ہوگا؟ یہ دیکھنے والی بات ہے۔ اس لیے اب کے تمام معاشی اور معاشرتی مسائل کا حل صرف انتخابات ہے، اور بہت جلدی انتخابات ہیں، اور آئین اور قانون کی پاسداری میں سب کچھ ہے۔ اگر قانون کو، آئین کو توڑا گیا تو پھر کچھ نہیں بچے گا، چونکہ پھر تمام معاشرہ، تمام ملک، تمام 22 کروڑ لوگ اور اس کے ادارے آئین سے باہر چلے جائیں گے۔ پھر کسی کے لیے بھی حکومت کرنا مشکل ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔